अस्सलाम वालेकुम जी। अल्लामा ख़ादम हुसैन रिज़वी साहब अभी मेन स्ट्रीम मीडिया पर इतलात मिली हैं कि वो रिहलत फरमा गए हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इस वीडियो में मैं आपको अल्लामा ख़ादम हुसैन रिज़वी साहब की अर्ली लाइफ से मुतल्लिक़, उनकी बायोग्राफ़ी से मुतल्लिक़ सारी डिटेल दूँगा और उनकी सियासत को भी मैं डिस्कस करूँगा। लेकिन सबसे पहले उनकी अर्ली लाइफ से मुतल्लिक़ आपको बताता चलूँ कि अल्लामा ख़ादम हुसैन रिज़वी साहब अटक का एक एरिया है पिंडी खैब के नाम से, वहाँ पे 1966 में उनकी पैदाइश हुई। अल्लामा ख़ादम हुसैन रिज़वी साहब के भाई जो हैं वो आर्मी से उनका ताल्लुक़ था और इन्होंने जेहलम से अपने हिफ़्ज़ कुरान को स्टार्ट किया। फिर ये लाहौर आ गए। लाहौर की मस्जिद जामिया निज़ामिया में इन्होंने हाफ़िज़ कुरान भी किया। फिर ये शेखुल हदीस भी हुए। उसके बाद ये महकमा औक़ाफ़ जो हमारे पाकिस्तान में आपको पता है, जो जितनी भी औक़ाफ़ की ज़मीनें हैं उनके ये सरकारी मुलाज़म हुए, ख़तीब हुए। और ये जो मस्जिद पीर मक्की मस्जिद थी, वहाँ पे ये ख़ताबत जुम्मे के खुतबे वगैरह दिया करते थे, सरकारी ये मुलाज़म थे। अब अल्लामा ख़ादम हुसैन रिज़वी दीगर जितने भी औक़ाफ़ के ख़तीब हैं या सरकारी मुलाज़मीन हैं, उनकी तरह एक आम सरकारी मुलाज़म थे। लेकिन इनको कैसे एकदम बूम मिली, वो बूम इनको मिली जो सियासत में भी इनकी एंट्री की वजह बनी, वो बनी सुलेमान तसीर साहब का वाक़या। आपको याद होगा सुलेमान तसीर को उनके अपने गार्ड मुमताज़ कादरी ने कत्ल कर दिया था। वजह क्या थी कि सुलेमान तसीर साहब ने जो हमारे मुल्क में ब्लास्फेमी के लॉज थे उसके मुतल्लिक़ उन्होंने काला कानून कहा था। अल्लामा ख़ादम हुसैन रिज़वी साहब ने उस वक्त जो सुलेमान तसीर साहब थे, गवर्नर पंजाब थे, उनको कई लेटर्स में भेज के माज़रत का भी डिमांड किया कि माज़रत करें। यही वजह थी कि सरकारी ओहदा रखते हुए अल्लामा ख़ादम हुसैन रिज़वी साहब ने जब लेटर्स लिखे तो इनको इनसे जॉब भी इनकी चले गई, यानी सरकारी मुलाजमत से भी ये बर्खास्त कर दिए गए। फिर अल्लामा ख़ादम हुसैन रिज़वी साहब एकदम आज़ाद हो गए और मुल्क भर की जो मसाजिद थीं वहाँ पे इन्होंने घर घर मसाजिद में जाके लोगों के साथ खुतबात किए और इनकी एक बड़ी पॉलिटिकल मूवमेंट थी। और जो हुर्मत रसूल के नाम पे आपको ये बताता चलूँ कि अल्लामा ख़ादम हुसैन रिज़वी साहब का ताल्लुक़ जो है वो बरेलवी सेक्ट से है और कहा जाता है कि ये बहुत हार्ड लाइनर हैं, यानी बरेलवी सेक्ट के अंदर जो बहुत हार्ड लाइनर्स हैं उनमें इनका शुमार किया जाता है। अल्लामा ख़ादम हुसैन रिज़वी साहब की सियासत की बात की जाए तो इन्होंने 2015 में जब मुमताज़ कादरी साहब को फांसी की सज़ा सुनाई गई, उस वक्त उन्होंने अपनी सियासी जमात का आगाज़ किया तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के नाम से। अल्लामा ख़ादम हुसैन रिज़वी साहब मौलाना अशरफ जलाली साहब के मतलब पहले साथ मिल के सियासत करते रहे, फिर इनके रास्ते जुदा हो गए। लेकिन अल्लामा ख़ादम हुसैन रिज़वी साहब का आपको याद होगा 2017 में इन्होंने फैज़ाबाद, रावलपिंडी, इस्लामाबाद में धरना दिया था, जहाँ से इनको सही सियासी बूम मिला। वो धरना कुछ क्या था कि मुस्लिम लीग नून का दौर था, उसमें जो ज़ैद हामिद साहब थे जो मिनिस्टर थे लॉ के, उन्होंने ब्लास्फेमी कानून में चेंजेस की, जिसको मुस्लिम लीग नून ने कहा कि वो एक टाइपिंग मिस्टेक है। लेकिन अल्लामा ख़ादम हुसैन रिज़वी साहब और इनकी जमात जो थी वो फैज़ाबाद में धरना दे दिया और इन्होंने कहा कि जब तक ज़ाहिद हामिद साहब से इस्तीफ़ा नहीं लिया जाएगा हम वापस नहीं जाएंगे। हुकूमत ने पहले तो रेजिस्ट किया। आपको याद होगा नून लीग की हुकूमत में, आज मुस्लिम लीग नून की हुकूमत जो है वो मीडिया पर पीटीआई गवर्नमेंट की वजह से जो सख्तियाँ हैं उस पर तनकीद करती है। इसी मुस्लिम लीग नून ने 2017 में जब ख़ादम हुसैन रिज़वी फैज़ाबाद धरना दे रहे थे तो उस दौरान पूरी मेन स्ट्रीम मीडिया को इन्होंने की नशरियात को बंद कर दिया। फिर इवन के सोशल मीडिया को भी इन्होंने ब्लॉक करने की कोशिश की मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने। लेकिन हुआ क्या कि जैसे जैसे इनके ऊपर गवर्नमेंट प्रेशर डालती गई, उसके साथ साथ ही मुल्क भर में मौलाना ख़ादम हुसैन रिज़वी साहब को मुख्तलिफ जो मजहबी हलके हैं, जो सियासी हलके हैं, उनकी भी सपोर्ट मिलती गई। फिर आहिस्ता आहिस्ता जब ये सपोर्ट बढ़ती गई, इवन के अवामी जो इज्तिमा थे वो भी इनकी फेवर में निकल आए। मैंने खुद मुस्लिम लीग नून के बहुत से लाहौर में सपोर्टर्स हैं जिनको मौलाना ख़ादम हुसैन रिज़वी साहब के साथ कोई उनका सियासी ताल्लुक़ नहीं था, लेकिन चूँकि ये जिस काज के लिए निकले थे उस काज को वो भी सपोर्ट करते थे। आपको इस बात का इल्म होना चाहिए कि हमारे यहाँ पे मोर देन 90% जो पॉपुलेशन है वो सुन्नी फ़िरके से ताल्लुक़ रखती है।
تو جو حرمت رسول کا جو نعرہ مولانا صاحب نے لگایا تھا اس کو سپورٹ کرنے کے لیے عوام بھی باہر نکلی، اور جیسے ہی پبلک پریشر کو دیکھا تو نون لیگ کی حکومت نے زاہد حامد صاحب کو فارغ کروا دیا، اور یہ دھرنا جو جیسے ختم ہوا اس کی بھی ایک اپنی ہسٹری ہے۔ پھر 2018 میں آسیہ بی بی کو جب سپریم کورٹ آف پاکستان نے ریلیز کیا، اور جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے جو ریمارکس دیے، اس ریمارکس کے اوپر بھی یہ انہوں نے تحریک لبیک کے جو سیاسی لیڈران تھے، جن میں خادم سر رضوی صاحب بھی پیش تھے، انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ جو سپریم کورٹ کے ججز ہیں وہ واجب القتل ہیں۔ اور جب یہ کہہ دیا تو اسٹیٹ کے سارے انسٹیٹیوشنز جو تھے وہ الرٹ ہو گئے، کیسے ایک ملک کی جو سب سے بڑی عدلیہ، ان کے جو ججز کے اوپر اس طرح کے جو بیانات دیے جا رہے ہیں، اور اگر اس طرح کا کوئی واقعہ ہو جاتا ہے ججوں کو بنیاد بنا کے، تو اس ملک کی کے اندر ایک افراتفری پھیل جانی تھی۔ تو اس وقت خادم سر رضوی صاحب اور ان کے جو تحریک لبیک کے جو سیاسی قائدین تھے، ان کو آرمی نے کنٹرول کیا، ہمارے اداروں نے، لا انفورسمنٹ اداروں نے ان کو کنٹرول میں لیا۔ پھر ان کے ساتھ کیا بات چیت ہوئی، لیکن اس کے بعد سیاسی طور پہ ہمیں مولانا خادم سر رضوی صاحب کا ان ایکٹیو نظر آئے، ابھی تک یہ ان ایکٹیو تھے۔ پھر 2018 کی بات کی جائے تو 2018 میں کچھ پروفیسرز کو مارنے کے واقعات آئے، اور جب پتہ چلا کہ جن بچوں نے اپنے پروفیسرز کو مارا ہے بلاسفیمی قانون کی بنیاد بنا کے، ان کا تعلق بھی تحریک لبیک کے ساتھ جوڑا گیا، بلکہ ایک کیس میں تو یہ بتایا گیا کہ جو ملزم ہے جس نے اپنے پروفیسر کو بلاسفیمی کے الزام میں قتل کیا ہے، اس کو باقاعدہ تحریک لبیک کے سیاسی کارکن نے، وہاں کے جو سیاسی لیڈر ہے، اس نے واٹس ایپ پہ پیغام دیا تھا کہ اس کو مار دو، اس کو قتل کر دو۔ تو خیر یہ ان کا سارا سیاسی بیک گراؤنڈ تھا، اور ابھی اسی سال نومبر میں چند دن پہلے کی بات ہے، 3-4 دن پہلے کی، علامہ خادم سر رضوی صاحب پھر سڑکوں پہ تھے، اور اس بار وہ اس ملک کے اندر بلاسفیمی قانون کے لیے نہیں، بلکہ فرانس کے جو صدر میکرون صاحب نے جو حرکت کی، وہاں کا جو چارلی ہیبڈو میگزین ہے، اس کے خلاف یہ احتجاجاً آئے تھے، اور پاکستان کی حکومت کو یہ مجبور کر رہے تھے کہ پاکستان میں فرانس کی جتنی بھی مصنوعات ہیں، جو پروڈکٹ ہیں، جو سروسز ہیں فرانس سے ہمارا ملک لے رہا ہے، اس پروڈکٹ اور ان کا بائیکاٹ کیا جائے، اور دوسرا یہاں کے سفیر کو، فرانس کے سفیر کو یہاں سے نکالا جائے، اور پاکستان کا سفیر تو ویسے ہی آلریڈی فرانس میں نہیں ہے، لیکن فرانس کے ساتھ سفارتی تعلقات بھی جو ہیں وہ ختم کر دیے جائیں۔ یہ دھرنا بھی 2-3 دن ہی رہا ہے، لیکن انسٹیٹیوشنز نے آ کے جو ان کے ساتھ بیچ بچاؤ کیا ہے، اور میرا خیال ہے دوسرا یا تیسرا دن ہے، مولانا خادم سر رضوی صاحب اسلام آباد سے واپس آئے ہیں، اور آج ہمیں مین سٹریم میڈیا پر ان کی وفات کی اطلاعات مل گئی ہیں۔ تو یہ سارا علامہ خادم سر رضوی صاحب کی ساری بیک گراؤنڈ تھی۔ زیادہ تر اس میں نے آپ کو سیاسی ان کی جو جد و جہد ہے، اور حرمت رسول سے متعلق جو وہ جد و جہد کر رہے ہیں، اس کے اوپر ناقدین جو ہے وہ بہت زیادہ تنقید بھی کرتے ہیں۔ ان کے سیاسی جو نظریات ہیں وہ یقیناً بڑے مضحکہ کا خیز ہیں۔ آپ سوشل میڈیا پر ان کے بہت سے ایسے بیانات کو دیکھتے ہوں گے وائرل ہوتے، جن کا گراؤنڈ ریالٹی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن بہرحال ایک سرکاری ملازم، محکمہ اوقاف کا ایک خطیب کیسے ایک دم اتنی بڑی پولیٹیکل پاور بن گیا، کیسے وہ کراؤڈ پولر بن گیا، کیسے وہ چھوٹے سے ایک عہدے سے کیسے ایک اتنا بڑا سیاسی سٹیچر اس بندے کا بن گیا۔ ظاہری بات ہے وہ خود اپنے خطبات میں کہتے رہتے ہیں کہ اس کے پیچھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یعنی دین ہے، جو کچھ ہے اللہ تعالیٰ کا اور رسول سے محبت کا سارا صلہ ہے جو ان کو مل رہا ہے۔ خیر ہر انسان کے ساتھ اچھائیاں بھی ہوتی ہیں، برائیاں بھی ہوتی ہیں، لیکن علامہ خادم سر رضوی صاحب کے فالوور جو ہیں ان کو اپنا پیر مانتے ہیں، اور ان کے ساتھ بڑی عقیدت اور محبت رکھتے ہیں۔ سب سے یہی کہیں گے، ہر انسان جو ہے وہ غلطی کا پتلا ہے۔ اگر انہوں نے آپ کی نظر میں کوئی غلطی وغیرہ کی ہے تو آپ کو میرا خیال ہے بڑا دل کر کے ان کو اگنور کر کے ان کے لیے دعائے مغفرت کرنی چاہیے۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔